सईद गनी साहब, हम क्या समझ पाए जो मोहतरमा शहरी रहमान ने ताबड़तोड़ ट्वीट किए हैं, फिर वज़ीर आज़म ने ट्वीट किए हैं, क्या आज जो सेनेट में हुआ उसका ताल्लुक बिल्स के साथ है? जो फैटफ रिलेटेड जो बिल है उसकी तहरीर उसकी लैंग्वेज में है, इंसानी हकूक़ के साथ है, या अपोजिशन और हुकूमत में जो ख़राब ताल्लुकात हैं वो उसकी वजह से हुआ है? सर, मैं इस बात को थोड़ा माज़रत से तस्लीम करूँगा कि चूँकि ये कराची में और सूबा सिंध में जो बरसातें हुई हैं उसकी वजह से मैं प्रॉपरली फॉलो नहीं कर सका इस पूरे इशू को, लेकिन चूँकि मैं सेनेट में रहा हूँ तो थोड़ा सा मुझे आइडिया है। मैं पार्टी का पार्लिमानी लीडर भी था सेनेट में। अच्छा, ये इस तरह होता नहीं कि अगर नेशनल असम्बली ने कर दिया है तो हम उसको बस आंख बंद करके भेड़ चाल में उसको अप्रूव कर देंगे। सेनेट में अगर कोई भी बिल आता है, इवन अगर कौमी असम्बली से पास होकर भी आए और हमारी पार्टी ने उसको सपोर्ट भी किया हो, तब भी सेनेट में जो पार्लियामेंट्री पार्टीज होती हैं उसको खुद देखती हैं, उसको रिव्यू करती हैं और अपनी दानिश के मुताबिक जो फैसला होते हैं वो करते हैं। फिर अगर कहीं पार्टी लीडरशिप से गाइडलाइन लेने की ज़रूरत हो तो वो भी ले लेते हैं। लेकिन नॉर्मली जो आपने कहा कि कौमी असम्बली ने मंजूर कर लिया था फिर हमने नहीं किया, तो वो ऐसा होता नहीं है। मतलब ये फॉर ग्रांटेड भी ले लेना चाहिए कि चूंकि कौमी असम्बली में हो गया तो सेनेट में हो जाएगा। तो मुझे इसकी कोई लेकिन क्या सईद गनी साहब, इससे पहले भी हुआ है कि एक पार्टी ने एक बिल को नेशनल असम्बली में सपोर्ट किया हो? ऐसा हुआ है क्या गुज़िश्ता में, रिसेंट हिस्ट्री में, कि एक सियासी जमात ने, जैसे पीपीपी है, उसने एक बिल को नेशनल असम्बली में तो सपोर्ट किया हो लेकिन फिर सेनेट में जाके उसकी मुखालफत कर दी हो? मेरा ख्याल है कि जब मैं भी सेनेट में था तो शायद ऐसा हुआ था। ये इस तरह चीजें होती हैं और मेरे साथ रहिए, मैं एक अर्ज आपसे करूं, ऐसा होता है। देखिए, बुनियादी तौर पे अगर इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझें कि नेशनल असेंबली भी पास करती है, फिर सेनेट भी आके उसको अप्रूव करती है और सेनेट के पास ये इख्तियार भी होता है कि उसके अंदर फर्दर अमेंडमेंट्स भी वो सजेस्ट करते हैं और विद अमेंडमेंट्स पास करके दोबारा नेशनल असेंबली को रेफर करते हैं। तो ये मकसद इसका सिर्फ ये होता है कि कोई भी लेजिस्लेशन ऐसी हो, कोई भी लेजिस्लेशन हो, तो उसको सिर्फ एक हाउस से जो है वो अप्रूव करके उसको ना किया जाए, उसको दूसरे हाउस में भी जाना चाहिए ताकि वहाँ का भी उसके अंदर इनपुट आ जाए। तो बेसिकली जो थीम है वो तो यही है कि अपना इंडिपेंडेंट माइंड अप्लाई करना चाहिए सेनेटर्स को उसके ऊपर, और सेनेट के अंदर जो मेंबर्स होते हैं उनको। तो इसलिए ज़रूरी नहीं है कि नेशनल असेंबली से हो जाए तो वहाँ सेनेट से भी हो जाएगा। अगर ये हो तो फिर मेरा ख्याल है कि ये जरूरत ही नहीं है कि दोनों हाउसेस से अप्रूव कराएं। ठीक है, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि सेनेट एक अलग चीज़ है। मेरे साथ रहिए, आपका भी यही मौक़िफ़ है कि सेनेट में इसको अलग देखना था, वहाँ आपने इसको सपोर्ट किया, कुछ और हो गया दरमियान? एक तो इन प्रिंसिपल तो बात बिल्कुल सही है ना कि सेनेट अलग, अदरवाइज तो फिर ज़रूरत ही ना हो। नहीं, ये भी हो सकता है ना कि सेनेट में अलग हो और नेशनल असेंबली में पार्टी का कंट्रोल हो, जैसे हिंदुस्तान में है उनको, वो तो वहाँ के आइन को बदलना चाहते हैं बीजेपी वाले, लेकिन जो राज्य सभा है, जो वहाँ की सेनेट है, वहाँ में उनके पास इतनी मेजॉरिटी नहीं है। एक तो वो रीज़न होता है कि मेजॉरिटी और मिनॉरिटी का, बट यहाँ आप जो एग्जाम्पल दे रहे हैं वो दे रहे हैं कि एक पार्टी ने नेशनल असेंबली में सपोर्ट किया, दोनों पार्टीज ने, और दोनों पार्टीज ने वहां मुखालफत कर दी सेनेट। आप हम लाइव एग्जांपल लेके चले ना। सो एक तो ये है कि द फैक्ट कि दो सेपरेट इंस्टीट्यूशंस हैं, पार्ट ऑफ द पार्लियामेंट हैं, लेकिन फिर भी अगर आप वो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि सेनेट में जो लोग बैठे हैं उनकी अपनी तशरीह हो सकती है। एक तो रिफ्लेक्ट करता है कि अपना माइंड और जो भी है, बट फ्रैंकली आई डिड नॉट फॉलो द एग्जैक्ट इवेंट्स टुडे बिकॉज मैं वो ड्राइव करके आ रहा था लाहौर से। लेकिन जो मुझे इतराज़ था और जो अभी भी है, जो मेरा ख्याल है दैट इज़ द रीज़न, ऑल्दो आई हैव नॉट फाउंड आउट दैट थिंग, कि वारंट के बगैर अरेस्ट करना हार्ड कोर केसेस में तो समझ में आती है, बट अगर वही चीज़ अगर आप बिजनेसेस के लिए, पॉलिटिशियंस के लिए अप्लाई करते हैं तो आई थिंक देन वी आर स्ट्रेचिंग इट टू मच, क्योंकि यही इशू पहले भी होना चाहिए था फिर नेशनल असेंबली। मैं तो अभी एक्सप्लेन कर रहा हूँ आपको, लेकिन अब फैटफ में सिर्फ पाकिस्तान तो सिग्नेटरी नहीं है ना। ठीक है, मतलब और भी ममालिक हैं जिसमें ज़्यादातर तो वो ममालिक हैं जिनका बड़ा ज़बरदस्त कॉन्स्टिट्यूशन पर एतमाद भी है और उन्होंने प्रैक्टिस भी की है, उसमें बरतानिया भी है, हिंदुस्तान में भी है, और कि जी कौन सी लाइन होती है जिसको क्रॉस करते हैं तो आप एक फैसिज्म की तरफ चले जाते हैं। बिल्कुल हर एक अपने कानून की इम्प्लीमेंटेशन चाहता है, लेकिन ऐसे तो नहीं किया जा सकता कि आप किसी अथॉरिटी को राइट दे दें कि वो जिसको भी उठाए वो विदाउट एनी वारंट उठाए। तो मेरा ख्याल है अब फ्रैंकली आज के इवेंट को मैंने फॉलो नहीं किया, सो आई डोंट हैव अ एग्जैक्ट आंसर, बट आई सपोज दिस वुड बी द थिंग। आपके इस आर्गुमेंट में सरप्राइजिंग जो आपका सवाल का दूसरा हिस्सा था कि डज इट आल्सो रिफ्लेक्ट some other
اس پہ بھی آ جاتے ہیں. لیکن جہاں تک آپ کا یہ دوسرا پوائنٹ ہے کہ جو محمد زبیر صاحب کا دوسرا پوائنٹ ہے علی نواز ایوان صاحب کے ایک ایسا قانون ظاہر ہے کہ پاکستان واحد سگنیٹری نہیں ہے, برطانیہ بھی سگنیٹری ہے, ہندوستان بھی سگنیٹری ہے, اور بھی بہت سے ممالک سگنیٹری ہیں. میں حیران ہوں کہ سعودی عربیہ میں کس قسم کے قوانین ہوں گے ویسے, کیونکہ سگنیٹری وہ بھی ہیں. تو لیکن اور سگنیٹری شاید چین بھی ہے, سیکریٹری چین بھی ہے, ظاہر ہے وہ بھی ایف اے ٹی ایف کا ممبر ہے. تو یہ لیکن زبیر صاحب نے سوال ایک انٹرسٹنگ اٹھا دیا کہ پاکستان میں اس قسم کا قانون بن رہا ہے کہ بھی کسی کو اٹھا لو اور وارنٹ بھی نہ اور اس کو اٹھا لو اور اس کو پالبند 90 دن کے لیے 180 دن. 180 دن. And are we interpreting it correctly also کہ یہ matters, this is what they want. اچھا دیکھیے دو چیزیں, یہ بات ہے. دوسری جو چیز مجھے سیٹسفیکٹری نہیں لگی ہے گورنر صاحب کی, زبیر صاحب کی, وہ یہ مجھے نہیں لگی کہ ہم نے نیشنل اسمبلی میں تو اس کو کر دیا تھا سپورٹ, لیکن یہاں جاتے جاتے ہمارا درمیان میں ایمان خراب ہو گیا. میں نے یہ کہا کہ I did not follow, تو مجھے ایگزیکٹ انہوں نے کہا ہو سکتا ہے کوئی ایگزیکٹ ریزن ہے, میں اس کو انٹرپریٹ کروں کہ I am one of those who keep abreast of things. نہیں مجھے شک یہ ہے, مجھے شک یہ کہ میٹرو, مجھے شک یہ لگ رہا ہے میں ایسے نہیں کہوں گا کہ وسیم اختر کا اس ایم کیو ایم سے تعلق, مجھے شک یہ ہے, میں انٹرپریٹ کرتا ہوں کہ سعید صاحب اور آپ جو کہہ رہے ہیں اس میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ تھوڑا سا آپ کی پولیٹیکل کنوکشن, میں تو آنے والا تھا اس پر, آپ نے کہا یہ ہم بات میں آپ کو شک پولیٹیکل کنوکشن نہیں ہے, آنے والا تھا لیکن آپ نے پولیٹیکل کنوکشن نہیں ہے, لیکن آپ لوگوں کے چونکہ تعلقات تھوڑے سے خراب ہو گئے اسی ٹائم پیریڈ میں, مزید تعلقات تو کبھی اچھے نہیں, کبھی بھی اچھے نہیں تھے اور خراب ہو گئے. اس وقت غلام اصلاح کے کسی نے منظوری دے دی تھی, اب تعلقات خراب ہو گئے ہیں. کل کابینہ نے کہہ دیا کہ نواز شریف صاحب کو لانے کے لیے باقاعدہ کوششیں کی جائیں, ٹھیک ہے, وہ چیز ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, تو وہ تعلقات کی وجہ سے ہو گیا. لیکن بہرحال قانون بھی بڑا عجیب ہو گئی. شک آپ کو اس لیے ہے کہ آرمی چیف کے ٹینیور کی جب باری آ رہی تھی, اس سے پہلے بھی کہا جا رہا تھا ہم نہیں اسے ایکسیپٹ کریں گے, نان ڈیموکریٹک ہے یہ, بعد میں پتہ نہیں کیا, آئی ڈونٹ نو, تو آپ کو شاید اس لیے وہ شک پڑا, اس لیے میرا خیال. پر دوسری جو چیز ابھی بات کی تھی ہے کیا, فیٹف میں سگنیٹریز تو بہت ہیں, 79 کنٹریز ہیں, شاید اس سے بھی زیادہ, پر ہم اس وقت کس چیز میں, ہم گرے لسٹ میں, اور گرے لسٹ میں کافی عرصے سے چلتے آ رہے ہیں, اور اب ٹائم آ گیا ہے کہ ہم نے گرے لسٹ سے نکلنا. اس کے اوپر یہ صرف یہ ترمیم نہیں تھی, اس سے علاوہ بھی اپوزیشن نے بہت ساری ترمیم دی تھی, جس میں نیشنل اسمبلی نے مطلب دونوں سب پارٹیز نے بیٹھ کے اس پہ ایگری کیا تھا اور وہ پاس ہو گئی. اس میں خاقان عباسی نے آخر میں ایک اور دی تھی, اور وہ یہ دی تھی کہ ایک نیب پریویو ہے اینٹی منی لانڈرنگ کے حوالے سے, اس کو نکال دیا جائے, نیب کے پریویو کو, وہ نے کہہ دیا. خاقان عباسی نے کھڑے ہو کے ترمیم پیش بھی کی تھی, پر اس کا شہزاد اکبر صاحب نے یہ بتایا تھا اس وقت بھی, اور ہمارے فروغ نسیم صاحب نے بھی, کہ یہ ہم نے نہیں ڈلوایا, یہ جب سے قانون بنا ہوا ہے اس وقت سے اس کے اندر ہے. اچھا, یہ جو ڈرافٹ آیا ہے, جو آپ قانون جو پہ اعتراض ہے پی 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 ایم ایل, اب ہو گیا, چلے ابھی ہو گیا, پہلے نہیں تھا ٹھیک طرح سے, یہ قانون کا ڈرافٹ باہر سے آیا ہے. اب دیکھیں ایک ایک چیز پہ فیڈف کی بہت ساری چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے, جس کی وجہ سے یہ لیجسلیشن ہو رہی ہے نا. آپ نے 15 ستمبر سے پہلے یہ لیجسلیشن کرنی ہے, اور اس کی اوپر پراپر نیگوسیشنز ہوئی ہیں اپوزیشن سے. یہ ڈسکریمنیشن یہ کہہ رہے ہیں نا. اب دیکھیں بہت سارے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کرے, دیکھیں یہ تو اس سے زیادہ تو بہت سارے لوگ نئے بھی کرے اینٹی منی لانڈرنگ کرے, نہیں یہ ہے صرف دیکھیں, یہ جب آپ کی 5 سال کی حکومت تھی یہ تھا, جب پیپلز پارٹی کی 5 سال کی حکومت تھی یہ تھا. اب مسئلہ کیا, دیکھیں یہ میں تو صرف یہ پوچھ رہا ہوں, فیٹف کو پھر بیچ میں نہ لائیں نا. نہیں, میں ایک ترمیم کی بات کر رہا ہوں جو خاقان عباسی نے پیش کی, اور اس کے علاوہ آپ کی پارٹی نے باقی سارے بل کو پاس کیا نیشنل اسمبلی سے. That's what I'm saying to you. نہیں آگے چلتے ہیں زبیر بھائی, آگے چلتے ہیں. اس کے بعد یہ سینٹ میں گیا, اور سینٹ میں بھی ایز سچ کوئی مسئلہ نہیں تھا. اس میں جو ڈیبیٹ ہوئی آگے, اس میں پرسنل ڈیبیٹس بھی ہوئی, اور اس کے بعد اس پوائنٹ کو لے کے انہوں نے, دیکھیں ابھی سعید غنی صاحب نے بات بالکل ٹھیک کی, جو ہمارا اپر ہاؤس ہے اس کے پاس یہ رائٹ ہے آئین کے تحت کہ وہ اس کے اندر اپنی چینجز ریکمینڈ کر کے اس کو پاس کر کے دوبارہ نیشنل اسمبلی کو بھیج سکتا ہے.